बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकी नुक्ता के नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और इस चैनल को बड़े ज़ौक़ और शौक़ और मोहब्बत से मुलाहिज़ा कर रहे होंगे। मैं हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ताला अलैह के हवाले से उनकी हकायात पेश कर रहा हूँ। तो आज भी मैं मुताला कर रहा था तो उनकी एक हकायत जब वो मेरे नज़रों से गुजरी कि खजूर के तने का रोना, यानी कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क के अंदर खजूर के तने का रोना। तो वाकयात कुछ इस तरीके से हैं कि मस्जिद नबवी की जो छत है ये खजूरों के स्तूनों पर कायम थी और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जुमे के दिन खुतबा इरशाद फरमाते तो आपके मुसल्ले से दाएं तरफ जो है वो सतून वाक़या था और आप उससे टेक लगाकर जुमे का खुतबा इरशाद फरमाते। कभी कभी खुतबा मुबारक जो है वो तवील हो जाता और आपको ज्यादा देर खड़ा होना पड़ता। एक अंसारी औरत जो है उसने एक मशवरा दिया, उसने कहा हुजूर आपके लिए एक मिंबर मुबारक ना बनवा लिया जाए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मशवरे को सराहा, तायीद की इसकी। फिर झाड़ के दरख्त से जो है वो एक मिंबर मुबारक बनाया गया जिसकी 3 सीढ़ियां थी और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दिन पहले दिन उस तने के पास से गुजर कर जुमे वाले दिन, जो इस वाक्या के बाद जुमा आया, तो आप उस तने वाले सतून के पास से जब गुजर कर आप उस मिंबर तक गए और खुतबा देना शुरू किया तो उस तने के अंदर से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क की वजह से कि रोजाना हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे टेक लगाकर खड़े होते, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसको सोहबत मिलती। तो देखिए कि इंसान तो कुजा, एक लकड़ी का कटा हुआ तना जिसको हम बेजान कहते हैं, वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कदर वालिहाना मोहब्बत करता है कि उसने रोना शुरू किया और इतनी फूट फूट कर रोया, सिसकियां ले लेकर फूट फूट कर रोया कि तमाम सहाबा इकराम हैरत से देखने लग गए। और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तने में से आवाज आ रही है, ये मेरे हिजर की वजह से रो रहा है, ये मुझसे मोहब्बत करता है और आज इससे जुदाई बर्दाश्त नहीं की गई हुई। वो क्या कहते हैं ना कि हकीमा तबीबा दे वस दी ये गल ना, मेरे इस मर्ज दा होर कोई भी हल ना, मेरे इस मर्ज दा होर कोई भी हल ना, तू आके भी खा जा ए सूरत प्यारी, आ मेरा ढोला करा बैठ जारी। और देखिए कि जिसको हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क हो जाए तो वो क्या कहते हैं कि हिजर तेरा जदों पानी मंगे ते मैं खूह नैना दे गेड़ा, हिजर तेरा जदों पानी मंगे ते मैं खूह नैना दे गेड़ा, ते जी करदा तेनू कोल बिठा के ते कोई दर्द पुराने छेड़ा। एक और जगह किसी शायर ने बहुत खूब लिखा है कि इश्क जिन्ना दी हड्डी रचिया ते रोवण कम उन्हां दा, ते मिलदे रोंदे विछड़दे रोंदे ते रोंदे टुरदियां राहां। तो किसी ने खूब कहा है ना कि ये जख्म तैयबा है हर एक को नहीं मिलता, कोशिश ना करे कोई इस जख्म को सीने की। और देखिए कि वो तना किस ज़ारो कतार और किस शिद्दत के साथ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क के अंदर रोया। देखिए कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर अपने मिंबर मुबारक से उतरे और उसको जाकर उस पर हाथ रखा
اور کچھ جگہ کہ اس کو سینے سے لگایا، اس کو پیار کیا، اور پھر جیسے بچہ سسکیاں لے لے کر چپ ہوتا ہے اس کو چپ ہوا۔ جب وہ چپ ہو گیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا میں تجھے جس جگہ سے تجھ کو لایا گیا اس جگہ نہ دفن کر دوں کہ تو پھر سے ہرا بھرا ہو جائے اور مشرق سے مغرب تک تیرا پھل جو ہے وہ لوگ کھائیں، اور یا پھر میں تجھ کو جنت کے اندر نہ بو دوں، یعنی کہ مسجد کے اندر، کہ تو وہاں ہمیشہ رہے گا اور تو جو ہے وہ جنت کی نہروں اور چشموں سے سیراب ہوگا، اور تیرا پھل اولیاء اکرام یعنی کہ جنتی کھائیں گے۔ تو پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تنے کی طرف توجہ کی کہ وہ کیا جواب دیتا ہے۔ تو تنے نے کہا کہ میں اس دنیا فانی پر، دنیا باقی جو ہے اس کو، ابدی دنیا کو جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کی دنیا کو ترجیح دوں گا۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے اس کو جو ہے وہ ممبر جہاں پہ وہ تھا اس کو وہاں پہ مسجد نبوی کے اندر ریاض الجنہ میں جو ہے وہ دفن کر دیا گیا، اور اس پر بعد میں ایک ستون بنایا گیا جس کو ستون ہنانا کہا جاتا ہے، اور یہ وہ تنا تھا جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں والہانہ اور وارفتہ تھا اور گرفتار تھا۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ غافل، تجھے اس لکڑی کے تنے سے ہی عبرت اور سبق حاصل کرنا چاہیے کہ تو انسان ہو کر بھی اس دنیا فانی کے پیچھے جو ہے وہ لگا ہوا ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ اتنا گرویدہ ہوا جا رہا ہے کہ تو نے اپنا سب کچھ جو ہے وہ چھوڑ دیا ہے، اور جو ہمیشہ ہمیشہ کی اخروی زندگی ہے اس سے تو نے رخ موڑ رکھا ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ جن لوگوں کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عشق اس دنیا میں میسر نہیں آیا، وہ عالم برزخ اور عالم حشر کے اندر بھی وہ رحمت الہی سے محروم رہیں گے۔ تو کتنا صد افسوس کی بات ہے کہ بندہ اس دنیا میں آئے اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محروم رہ جائے۔ تو یہ حقائق امید ہے آپ کو بڑی پسند آئی ہوگی۔ پھر میں آپ کو بتاؤں کہ جو 3 سٹیپس والا ممبر لایا گیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تیسری سیڑھی مبارک پر بیٹھ کر جو ہے وہ آپ خطبہ دیتے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ادباً دوسری سیڑھی پر بیٹھتے اور پہلی سیڑھی پر قدم رکھتے تاکہ حضور جہاں بیٹھے ہیں وہاں پر نہ بیٹھا جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادباً پہلی سیڑھی پر بیٹھے اور پاؤں زمین پر رکھتے۔ آپ کے بعد حضرت عثمان غنی بھی کچھ عرصہ پہلی سیڑھی پر بیٹھے جہاں حضرت عمر فاروق بیٹھا کرتے تھے، پھر آپ نے نیچے ایک سیڑھی کا اضافہ کیا اور پھر ادباً اس پر بیٹھے۔ اسی طریقے سے پھر چلتے چلتے جو ہے وہ امیر معاویہ کے دور میں پھر اس کے نیچے اور سیڑھیاں بڑھائی گئیں اور کل سیڑھیوں کی تعداد پھر 9 ہو گئی، اور 7ویں سیڑھی پر یہ حکمران جو ہیں یہ بیٹھا کرتے تھے، جو کہ اصل منبر مبارک کی سیڑھی تھی جس پر حضرت عمر فاروق بیٹھا کرتے تھے۔ تو امید ہے یہ نقطہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔